हेलो दोस्तों, क्या हाल चाल है। उम्मीद है आप खैरियत से होंगे। आज हम इस वीडियो में सीखने जा रहे हैं कि एक ऐसा इंसान जो बहुत थका हुआ होता है, उसे इसके बावजूद उसे नींद नहीं आती। उनकी उन उन चंद वजूहात की तरफ चलते हैं। पहले हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और उनके बेल आइकन को ज़रूर दबाएं ताकि आने वाली नोटिफिकेशन आप तक जल्द पहुंचे। तो चलिए शुरू करते हैं अपने टॉपिक को। कुछ दिनों पहले मुझे एक दोस्त ने मुझे रब्ता किया और कहा कि भाई मुझे नींद नहीं आती, हालांकि मैं बहुत थका हुआ होता हूँ, उसका क्या वजह है। तो मैं बहुत सोचा, उसके बाद मुझे पता चला कि वो वजह क्या है। इंसान तो बहुत थका हुआ होता है, लेकिन उसके बावजूद उसे नींद नहीं आती। वजह ये होता है कि एक ऐसा इंसान जो बहुत काम करता है, उसका दिमाग फ्रेश रहता है, फिर भी जब तक उसका दिमाग नहीं थकेगा उसे नींद नहीं आएगी। इसलिए इंसान को चाहिए कि वो अपने दिमाग को भी किसी तरह थकाए, मतलब कि अपने दिमाग को यूज़ करे। एक ऐसा इंसान जो बहुत थका हुआ होता है, उसे फिर भी नींद नहीं आती। उसका वजह ये होता है कि वो उस दिमाग को इस्तेमाल करता नहीं है, सिर्फ अपने जिस्म को इस्तेमाल करता है, काम करता है। मतलब कि एक ऐसा इंसान है जो एक ही अमल करता रहता है, लेकिन खुद के दिमाग को इस्तेमाल नहीं करना पड़ता उसे। मतलब कि एक वेटर है जो खाना पहुंचाता है लोगों को और उससे पैसे लेता है, मैनेजर को देता है। तो एक ही अमल करता है, उसे इस्तेमाल करने की ज़रूरत नहीं पड़ती इसमें। तो एक ही अमल करने की वजह से उसका दिमाग खर्च नहीं होता। एक ऐसा, फिर वो थक तो जाता है लेकिन उसका जिस्म थकता है, उसका दिमाग नहीं थकता। तो इंसान का जब तक दिमाग फ्रेश रहेगा उसे नींद नहीं आएगी। बहुत कम चांस है कि नींद आए। बहुत से लोग हैं जो जो काम करते नहीं हैं, दिमाग भी इस्तेमाल नहीं करते हैं, नींद नींद आती है। लेकिन चंद लोग ऐसे हैं लेकिन बहुत थके हुए होते हैं, उनका दिमाग हमेशा फ्रेश रहता है, फिर इसीलिए उन्हें नींद नहीं आती। उनको चाहिए कि वो अपने दिमाग को भी किसी तरह यूज़ करके थका दें ताकि उन्हें नींद अच्छी तरह आ जाए। मैं मुझे वो ये पता चलने के बाद मैंने अपने दोस्त को ये तरीका बताया कि भाई जान, आप किसी तरह अपने दिमाग को भी यूज़ करें, सिर्फ अपने जिस्म को ही ना थकाएं। उसने फिर मैथ के सवाल लिए और हल करने शुरू कर दिए। उसने कहा भाई जान, मैं कैसे पता नहीं अपने दिमाग को यूज़ करूँ, मुझे तरीका नहीं आ रहा है। लोग कहते हैं कि भाई आप मैथ के सवाल हल कर लें, फिर आपका दिमाग थकेगा और नींद आएगी। तो मैंने कहा भाई आप कोई और काम ही कर लें, क्यों मैथ ही के पीछे पड़े हुए हैं, कोई और काम कर लें भाई। तो उसने मेरे तो ये बात सुनकर मैं उसने तो उसी तरह उसने ऐसा ही किया और वो फिर उसे अच्छी तरह नींद आने लगी। चंद हफ्ते पहले उसे नींद नहीं आ रही थी, लेकिन अब उसे अच्छी तरह नींद आ रही है, क्योंकि उसने मेरी बात को मान लिया और उसे इसी तरह करने लगा। इसी तरह अगर आपको नींद नहीं आ रही, ज़िंदगी में कभी नींद ना आए, आपका जिस्म बहुत थका हुआ हो, तो आपको चाहिए कि सिर्फ मैथ का सवाल हल करने के बजाय किसी और तरह से अपने दिमाग को यूज़ करें, इस्तेमाल करें, ताकि आपका दिमाग थके और आपको नींद अच्छी तरह आ जाए। आपको हमेशा याद रखें कि अगर आपका दिमाग यूज़ नहीं होगा तो तो अक्सर आपको नींद नहीं आएगी। अक्सर ऐसा हो सकता है, मुश्किल है, बहुत बहुत कम होता है ऐसा, लेकिन हो सकता है। तो आपको चाहिए कि आप दिमाग को इस्तेमाल करें और आप ताकि आपको अच्छी तरह नींद आ जाए। और शुक्रिया बहुत वीडियो देखने के लिए। और आपकी ज़िंदगी में कोई और मसला है को तो हमसे शेयर करें, हम आपको उसका हल बताएंगे इंशाल्लाह जल्द। कमेंट करें कोई मसला है तो। हेलो दोस्तों, क्या हाल चाल है। उम्मीद है आप खैरियत से होंगे। आज हम इस वीडियो में सीखने जा रहे हैं कि एक ऐसा इंसान जो बहुत थका हुआ होता है, उसे इसके बावजूद उसे नींद नहीं आती। उनकी उन चंद वजूहात की तरफ चलते हैं। पहले हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और उनके बेल आइकन को ज़रूर दबाएं ताकि आने वाली नोटिफिकेशन आप तक जल्द पहुँचे। तो चलिए शुरू करते हैं अपने टॉपिक को। कुछ दिनों पहले मुझे एक दोस्त ने मुझे रब्ता किया और कहा कि भाई मुझे नींद नहीं आती, हालांकि मैं बहुत थका हुआ होता हूँ, उसका क्या वजह है। तो मैं बहुत सोचा, उसके बाद मुझे पता चला कि
وہ وجہ کیا ہے؟ انسان تو بہت تھکا ہوا ہوتا ہے لیکن اس کے باوجود اسے نیند نہیں آتی، وجہ یہ ہوتا ہے کہ ایک ایسا انسان جو بہت کام کرتا ہے اس کا دماغ فریش رہتا ہے، پھر بھی جب تک اس کا دماغ نہیں تھکے گا اسے نیند نہیں آئے گی۔ اس لیے انسان کو چاہیے کہ وہ اپنے دماغ کو بھی کسی طرح تھکائے، مطلب کہ اپنے دماغ کو یوز کرے۔ ایک ایسا انسان جو بہت تھکا ہوا ہوتا ہے اسے پھر بھی نیند نہیں آتی، اس کا وجہ یہ ہوتا ہے کہ وہ اس دماغ کو استعمال کرتا نہیں ہے، صرف اپنے جسم کو استعمال کرتا ہے، کام کرتا ہے۔ مطلب کہ ایک ایسا انسان ہے جو ایک ہی عمل کرتا رہتا ہے لیکن خود کے دماغ کو استعمال نہیں کرنا پڑتا اسے۔ مطلب کہ ایک ویٹر ہے جو کھانا پہنچاتا ہے لوگوں کو اور اس سے پیسے لیتا ہے، مینیجر کو دیتا ہے، تو ایک ہی عمل کرتا ہے، اسے دماغ کا استعمال کرنے کی ضرورت نہیں پڑتی اس میں، تو ایک ہی عمل کرنے کی وجہ سے اس کا دماغ خرچ نہیں ہوتا۔ ایک ایسا پھر وہ تھک تو جاتا ہے لیکن اس کا جسم تھکتا ہے، اس کا دماغ نہیں تھکتا۔ تو انسان کا جب تک دماغ فریش رہے گا اسے نیند نہیں آئے گی، بہت کم چانس ہے کہ نیند آئے۔ بہت سے لوگ ہیں جو کام کرتے نہیں ہیں، دماغ بھی استعمال نہیں کرتے ہیں، نیند آتی ہے، لیکن چند لوگ ایسے ہیں لیکن بہت تھکے ہوئے ہوتے ہیں، ان کا دماغ ہمیشہ فریش رہتا ہے، پھر اسی لیے انہیں نیند نہیں آتی۔ ان کو چاہیے کہ وہ اپنے دماغ کو بھی کسی طرح یوز کر کے تھکا دیں تاکہ انہیں نیند اچھی طرح آ جائے۔ مجھے وہ یہ پتہ چلنے کے بعد میں نے اپنے دوست کو یہ طریقہ بتایا کہ بھائی جان آپ کسی طرح اپنے دماغ کو بھی یوز کریں، صرف اپنے جسم کو ہی نہ تھکائیں۔ اس نے پھر میتھ کے سوال لیے اور حل کرنے شروع کر دیے۔ اس نے کہا بھائی جان میں کیسے پتہ نہیں اپنے دماغ کو یوز کروں، مجھے طریقہ نہیں آ رہا ہے۔ لوگ کہتے ہیں کہ بھائی آپ میتھ کے سوال حل کر لیں، پھر آپ کا دماغ تھکے گا اور نیند آئے گی۔ تو میں نے کہا بھائی آپ کوئی اور کام ہی کر لیں، کیوں میتھ ہی کے پیچھے پڑے ہوئے، کوئی اور کام کر لیں بھائی۔ تو اس نے میرے تو یہ بات سن کر اس نے تو اسی طرح اس نے ایسا ہی کیا اور وہ پھر اسے اچھی طرح نیند آنے لگی۔ چند ہفتے پہلے اسے نیند نہیں آ رہی تھی لیکن اب اسے اچھی طرح نیند آ رہی ہے کیونکہ اس نے میری بات کو مان لیا اور اسے اسی طرح کرنے لگا۔ اسی طرح اگر آپ کو نیند نہیں آ رہی، زندگی میں کبھی نیند نہ آئے، آپ کا جسم بہت تھکا ہوا ہو، تو آپ کو چاہیے کہ صرف میتھ کا سوال حل کرنے کے بجائے کسی اور طرح سے اپنے دماغ کو یوز کریں، استعمال کریں تاکہ آپ کا دماغ تھکے اور آپ کو نیند اچھی طرح آ جائے۔ آپ کو ہمیشہ یاد رکھیں کہ اگر آپ کا دماغ یوز نہیں ہوگا تو تو اکثر آپ کو نیند نہیں آئے گی۔ اکثر ایسا ہو سکتا ہے، مشکل ہے، بہت کم ہوتا ہے ایسا لیکن ہو سکتا ہے۔ تو آپ کو چاہیے کہ آپ دماغ کو استعمال کریں اور تاکہ آپ کو اچھی طرح نیند آ جائے۔ اور شکریہ بہت ویڈیو دیکھنے کے لیے۔ اور آپ کو زندگی میں کوئی اور مسئلہ ہے تو ہم سے شیئر کریں، ہم آپ کو اس کا حل بتائیں گے انشاءاللہ جلد۔ کمنٹ کریں کوئی مسئلہ ہے تو۔